प्यार करते इन्नी मुहब्बत करते सन ना। माँ ने कह देना ना पुत्र रात को दे ने, तो पुत्र ने आना अम्मा दे ने। जे माँ ने आना दिन रात है, माँ पुत्र ने आना जी अम्मा जी तुसी कह दिता दिन रात, तो मैं मान लिया दिन रात है। इन्नी मुहब्बत हजरत साद करते सन। तो जदों हुजूर की गुलामी के अंदर आए ना, हुजूर को वेख्या मुहब्बत हो गई, प्यार हो गया। तो जनाबे वाली आस्ता आस्ता कलमा पढ़ लिया। तो लोगों ने ना सब तो पहले जाके माँ को शिकायत लगाई। पूरा कुणबा तो पूरा खानदान, समझो पूरा कुणबा तो पूरा खानदान काफर सी। तो जनाब मुसलमान कोई नहीं सी, माँ भी काफरा सी, बाप भी, जनाब सारे ही काफर सन। सब तो पहले आप मुसलमान होए। जिस वक्त आप मुसलमान होए ना, तो सब तो पहले जाके माँ लोगों दसिया लै जिंदे नाल जड़ा पुत्र तेरे नाल मुहब्बत दे दावे करे, तेरे नाल मुहब्बत दे बुलंदो बाग दावे करे, लै ओ पुत्र ने फिर उस मुहम्मद का कलमा पढ़ लिया। माँ ने आखे लै परेशान होने की लोड़ केड़ी, तुहानू पता नहीं मेरा पुत्र मेरे नाल किन्ना प्यार करदा, मेरा पुत्र मेरे नाल किन्नी मुहब्बत करदा, मेरा पुत्र मेरे नाल किन्नी चाहत करदा। मेरे को आएगा मैं एक बार आखना है पुत्र कलमा छड़ दे, मेरा पुत्र कलमा छड़ देगा। उन्होंने पता है मैं अपनी माँ नाल बड़ा प्यार करना वा। हजरत इसी वकार फिर कलमा भी नबी दा दो जहाना दे सरदार दा पढ़िया सी, किसी आम दा कलमा नहीं। हजरत दो जहाना दे सरदार दा कलमा पढ़िया सी। तो जदों आप घर आए ना, तो माँ ने वेख्या तो जनाब पुत्र आ गया। तो कहन लगी पुत्र पता चलिया तू कलमा पढ़ लिया? जी अम्मा जान पहले कभी झूठ नहीं बोलिया सी, ते हुण भी झूठ नहीं बोलिया। बोलना क्योंकि हुण तो मैं नबी पाक दा कलमा पढ़ आया वा, जिन्हें हमेशा सानू सच बोलन की तबलीग की है, जिन्हें सच बोलन की दावत दी है कि झूठ नहीं बोलना, झूठिया दी अल्लाह की लानत है, हमेशा सच बोलिया करो। अम्मा जान पहले कभी झूठ नहीं सी बोलिया, मैं तो तुहाडा लाडला पुत्र हाँ, तो मैं हुण मुहम्मद अरबी का कलमा पढ़ आया, हुण मैं क्यों झूठ बोलना, हाँ मैं पढ़ आया वहाँ कलमा। माँ ने आख्या पुत्र छड़ दे, माँ ने आख्या पुत्र कलमा छड़ दे। ते अर्ज की अम्मा जान कलमा पढ़न छड्डन वास्ते तो पढ़िया ही कोई ना, कलमा छड्डन वास्ते तो पढ़िया ही कोई नहीं। इस कलमे ते हुण मेरी जान भी कुर्बान हो जाए, मैं कलमा कोई नहीं छड्डना है। माँ ने आख्या पुत्र कलमा छोड़ दे वरना मैं भुख हड़ताल कर दियांगी। माँ ने की कीता वेख्या कि पुत्र कलमा नहीं छोड़ रहा, सिर तो दुपट्टा उतारिया तो जनाब सेन दे अंदर धुप्पे बह गई। तो जनाब कहन लगी पुत्र जिन्नी देर तक तो कलमा ना छड़िया, तो मैं उन्नी देर तक खाना भी कोई नहीं, तो सिर ते दुपट्टा भी कोई नहीं लेना, तो धुप्पे ही बैठा रहना है। माँ ने वो चाल चली, वो खेड खेडी कि पुत्र जनाब जो माँ नू वेखेगा ना धुप दे अंदर भुखी दे प्यासी, तो पुत्र जनाब भज के आएगा और कलमा छड़ देगा। वो चाल चली एंड वाली चाल। और इन्नी मुहब्बत करने वाला साध अपनी माँ दे नाल, ते उधर मुहब्बत हो गई नबियां दे ताजदार दे नाल। हाँ हुण है ईमान दा इम्तिहान, हुण इत्थे आउंदा ईमान दा इम्तिहान। असीं फिर जदों कहने आ ना मेरे बाप दा मसला सी, मेरे अब्बे दा, मेरे चाचे दा मसला सी, तो मैं आख्या चल ठीक कोई गल नहीं है, तो ईमान जांदा है टुर जाए। ना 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 ना, सहाबा किराम ने ईमान ते किस तरह पहरा दिता, तवज्जो फरमाया जे। 3 दिन लंघदा, किन्ने जी 3 दिन लंघ गया, तीसरा दिन जारी है। माँ उवें ही जनाब खा नहीं रही, सिर ते दुपट्टा कोई नहीं, दिन चढ़दा धुप्पे बह जाती है। जदों प्यास लगी ना शिद्दत इख्तियार कर गई, तो जदों साहां ते आ गई है आखिरी मराहल सन, इंज लगता सी कि हुण साद दी माँ ने दुनिया च रहना कोई नहीं, आखिरी वक्त है। हजरत साद आप करीब आए, आके कहन लगे अम्मा जान तुहाड़ियां किन्नियां को जाना ने? ते माँ कहन लगी पुत्र जाना किन्नियां को होंदियां ने? एक ही जान होंदी है, इन्नियां चौखियां जाना तो नहीं ना होंदियां आईयां, एक ही जान हैगी है। अर्ज की अम्मा जान तुहाड़ी एक जान है ना, तुहाड़ियां वर्गियां मेरियां 1000 मावां आन, हाय हाय 1000 मावां आन, और वो मावां इस तरह भुख दे प्यास दे नाल तड़पन, और 1000 जाना इस तरह मेरियां मावां दियां जान
تے 1000 جانا میں قربان کرن نو تیار ہاں، لیکن اپنے سونے محمد عربی دا کلمہ چھڈن نو تیار نہیں ہے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اعلی حضرت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی فرماؤندے نے، آپ فرماؤندے نے کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑا جہاں نہیں۔ آلہ سرکار آپ فرماؤندے نے ایک جان نہ کروڑا بھی جانا ہون تے سونیا تیرے تے قربان کر دیئے، ایک جان کی دو جان کی کروڑا جان بھی ہون تے سونیا تیرے تے قربان کر دیئے۔ تے میں کیا ہے حضرت ہن میں جڑا پیغام دینا چاہنا ہوں آپ نے توجہ فرمایا جے، تے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنی ماں دے نال محبت کر کے یہ وکھایا کہ محمد عربی دا دامن نہیں چھوڑنا، سونے محمد ناراض اللہ دے نبی نو ناراض نہیں کرنا ہے گا۔ میں کیا اساں اج کی کرنے پہ ہاں، اگر کوئی ساڑی خوشی ہے تاں اسی اللہ دے نبی نو ناراض پیا کرنے ہاں، کوئی غمی ہے تاں اسی اللہ دے نبی نو ناراض پیا کرنے ہاں۔ شادی بیاہ دا فنکشن ہوئے، آج کل چل رہی ہیں شادیاں، تے جناب والی جو حالات ہو رہے ہیں تواڈے سامنے ہی نے، ہیں تواڈے سامنے نے جو معاملات چل رہے ہیں، جو حالات ہو رہے ہیں، بے حیائی عروج دیا ہیں، بے حیائی جناب شریعت دیاں دھجیاں اڑائیاں جا رہی ہیں، غیر شرعی رسم و رواج نو اپنایا جا رہا ہے۔ اگر کوئی جناب والی شادی تے پھر کوئی ناراض ہو جاوے، ابھی ساڑی طبیعت ہوندی کچھ لوگاں دی نا، جدوں کسی دی شادی آ جائے نا ایویں چاچے یا بابے پھوپیاں بڑیاں ناراض ہوندیاں نے ہیں، تے کوئی نہ کوئی وڈے ناراض ہو جاندے ہیگے نے، تے پھر دولہے دی ماں آکھدی ہے لو جی دولہے دا ماما ناراض ہے، میں اپنے بھرا نو منا کے لیاونا ہے، وہ جا کے ٹر جاندی ہے، جا کے اپنے بھرا نو مناؤندی ہے، بھرا کہندا میں نہیں جانا ہے گا جی، میں نہیں جانا ہے گا، پھر وہ روندی ہے تے اپنے سر تو دوپٹہ لا کے پیراں 'چ رکھ دیے، جے اگر تو نہ گیا تے لوکاں کی آکھنا دولہے دا ماما کوئی نہیں آیا ہے گا، تے انہاں دی کی شادی ہوئی، پھر مساں کتے منا کے تے پھر لیا جاندا ہے گا، تے پھر ماما آوندا تے ادھروں جناب دولہے دے پیو دا بھرا ناراض ہو جاندا ہے گا، او پیو اونوں منان ٹر جاندا ہے گا، یہ حقیقت گلاں بیان کرنا پیا، تے جناب پھر او جا کے منت ترلے کردا ہے، معافیاں منگدا ہے گا، یار جو ہو گیا در گزر کر، ہن تیرے بھتیجے دی شادی ہے، شادی دے اندر شامل ہو، اس طرح اساں جناب مامیاں نو بھی منا لینے ہاں، پھوپیاں نو بھی منا لینے ہاں، جننے بھی خالہ کوئی ناراض ہے انہوں بھی منا لینے ہاں، چاچا کوئی ناراض ہے انہوں بھی منا لینے ہاں، بابا کوئی ناراض ہے انہوں بھی منا لینے ہاں، سہری بندی دا دن آ جاندا، جس دن دولہے نے سجنا سر تے کلا رکھ کے جانا ہے، وہ دن آ جاندا، ہن سارے راضی نے۔ توجہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں، ہن سارے ہی راضی نے جی، میں نہ کہ ہن کیوں جی سارے راضی، ہن سارے منا جو لینے، سارے راضی جو کر لینے، اور میں کہا خدا دیا بندیا سارے نو راضی کر لیا ہے گا، سارے نو راضی کر لیا ہے گا، سارے راضی ہو گئے نے تیری خوشی دے فنکشن دے اندر، ادھر تو بے حیائی کر کے محمد عربی نو ناراض کیتی بیٹھا ہے گا، تینو حضور دی پرواہ کوئی نہیں ہے گی، بے حیائی کر کے جناب کسی غیر محرمہ کو اپنی دھیاں بیٹیاں دی مووی بنوا رہے ہیں، محمد عربی ناراض ہو رہا، حضور دی پرواہ کوئی نہیں ہے، غیر شرعی رسم و رواج نو اپنا رہے ہیں، ماواں تے بھیناں بیٹیاں ڈھول دی تھاپ دی رقص کر دیاں نظر آندیاں نے، تے محمد عربی ناراض ہو رہے نے، حضور دی پرواہ کوئی نہیں، حضور نو کنے راضی کرنا، حضور نو کنے مناونا ہے، اے اللہ دے بندے پیغام دینا چاہ رہے ہیں، صحابہ کرام نے رشتے ناتے اگے نہیں رکھے، محمد عربی نو اگے رکھیا، امام الانبیاء نو اگے رکھیا، حضور دے فرامین نو اگے رکھیا ہے، بلکہ تا جناب ساڈا تا اعلان مسلمانوں دا اعلان تے اے ہونا چاہیے ہے، زمانہ چھوٹے تے چھوٹ جائے، کوئی روٹھے تو روٹھ جائے، نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ۔